अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट बच्चों नसी में खुश आमदीद। आप देख रहे हैं यूहानपुर चैनल। डिजी स्किल DSTP 3.0 बैच 1 कोर्स सिलेक्शन स्टार्ट हो चुकी है। और अगर आप नए स्टूडेंट हैं और आपको इस बारे में नहीं पता तो आज इस वीडियो में हम आपको ये सिखाएंगे कि आपने डिजी स्किल के ऊपर अकाउंट कैसे बनाना है, और अकाउंट बनाने के बाद फिर आगे जो कोर्स सिलेक्शन है वो यहाँ से आप देख के वीडियो कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में कोर्स सिलेक्शन तो आप सीख ही जाएंगे उसके बाद, लेकिन हम पहले अकाउंट कैसे क्रिएट करना है और उसके ऊपर साइन अप कैसे करना है ये सीख लेते हैं। सिंपली हमने डिजी स्किल वेबसाइट के ऊपर जाना है। अगर आप इतना सा भी सर्च करें, जैसे मैंने यहाँ पे डिजी स्किल लिखा था, तो आपको उसकी वेबसाइट मिल जाती है। यहाँ पे अगर देखें तो हमें ऊपर साइन इन और साइन अप का नाम नज़र आता है। तो अगर आपने पहले अकाउंट बनाया होगा तो साइन इन करेंगे और अपने ईमेल और पासवर्ड से प्रोसेस आगे बढ़ा सकते हैं। लेकिन अगर आप नए हैं और अभी स्टार्ट करना चाह रहे हैं, मुख्तलिफ जो कोर्सेज हैं इसके ऊपर बिल्कुल फ्री, तो फिर आपने साइन अप करना है, जो हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है। तो आपके पास साइन अप करने के लिए सिर्फ और सिर्फ एक ईमेल एड्रेस होना चाहिए। बाकी यहाँ पे कुछ ऐसा नहीं है जो मांगा गया है आपके पास जो ना हो। तो ईमेल इस वक्त जिस ब्राउज़र में हम काम कर रहे हैं, तो हमारे पास यहाँ पे एक ईमेल ओपन की हुई है। मैं आपको करके भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे जो ईमेल है हमारा जीमेल लगा हुआ है, हम इसको यूज़ करेंगे। और तो इसी टैब के अंदर जीमेल मेरा अकाउंट ओपन है और इसी को जो साइन अप करने के बाद हम अकाउंट क्रिएट करेंगे। सिंपल सा यहाँ पे सबसे पहले तो आपने अपना नाम दे देना है। नाम मैं यहाँ पे VU खानपुर लिख देता हूँ चैनल के हिसाब से, और ऊपर VU आ जाएगा, नीचे खानपुर आ जाएगा, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम। और उसके बाद हमें चाहिए होगा ईमेल। तो ईमेल मैंने आपको बताया था कि मैं यहाँ से लॉगिन किया हुआ है, तो यही वाला ईमेल मैं लॉगिन करके कॉपी करके यहाँ पे डाल देता हूँ। आपको जो भी आपका ईमेल है आपने वही प्रॉपरली देना है जो आपके पास है और वर्किंग में हो। ऐसा नहीं कि कोई ऐसा ईमेल दे दें जो आपके पास है ही नहीं, तो लिंक उसके ऊपर जाएगा और फिर प्रोसेस नहीं हो पाएगा। पासवर्ड के ऑप्शन में आएंगे तो चूज़ योर ऑन करना है आपने, और कोई भी आपको जो एक सेटिस्फाई पासवर्ड है वो आपने कर लेना है, जो आपको याद भी रहे। और जब भी आप लॉगिन करेंगे तो इसी पासवर्ड के साथ आप लॉगिन करेंगे। ये 4 चीज़ें हमने लिखी, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, ईमेल और पासवर्ड सेट किया, और फिर हमने कर देना सबमिट। विद इन सेकेंड जो है ये आगे आपको कंग्रेचुलेशन का मैसेज आ जाता है। और यहाँ पे जो बताया गया है वो ये है कि आपको एक लिंक सेंड किया है, आप उस लिंक को जाके वेरीफाई करें। और आगे है प्लीज चेक योर इनबॉक्स फॉर एन अकाउंट एक्टिवेशन लिंक। जब तक ईमेल वेरीफाई नहीं होगा तो तब तक आपके होम पेज के ऊपर यही कुछ ही नज़र आएगा और आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। अब हम आ जाते हैं ईमेल के ऊपर, और ईमेल को हम थोड़ा सा रिफ्रेश कर लेते हैं। ईमेल आपका वेरीफाई हो जाए तो उसके बाद आपने आना है। मैं आपको दोबारा से ये प्रोसेस स्टार्ट कर देता हूँ। यहाँ पे देखें तो VU खानपुर नज़र आ रहा है आपको। मैं इसको कर देता हूँ साइन आउट, और जो हमारा नया ईमेल है उसके साथ हम साइन अप करते हैं। तो यहाँ पे देखें तो जो जिस ईमेल के साथ हमने किया है वही यहाँ पे लगा हुआ है, और अब हम साइन अप करेंगे अपना पासवर्ड लिख के, और इस तरह का इंटरफेस हमारे सामने आ जाएगा। तो हमें यहाँ पे जो चीज़ें चाहिए होंगी, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम लिखा हुआ है, जेंडर लिख देंगे, और उसके बाद हम डेट ऑफ बर्थ लिख देंगे जो भी आपकी है। और उसके बाद मज़ीद आगे चलते हैं तो यहाँ पे CNIC भी लिखा जा सकता है, और करेक्ट भी लिख सकते हैं। आप कोशिश करें करेक्टली लिखें। सेलेक्ट नेशनलिटी, आप यकीनन पाकिस्तानी हैं तो पाकिस्तानी लिखेंगे। सिटी आपका कौन सा है वो आप लिख देंगे, तो मुश्किल चीज़ें यहाँ पे हैं नहीं। एड्रेस लिख देंगे, ठीक है, मैं यहाँ पे मुख्तसर सा लिख देता हूँ। और उसके बाद आपने यहाँ पे मोबाइल फ़ोन नंबर लिखना है, तो जो भी कोड होगा आपका उसको सेलेक्ट करेंगे, कोड लिख देंगे। और उसके बाद आप पर्सनल कंप्यूटर यस है या नहीं है वो आप लिखेंगे, कौन सा इंटरनेट आपके पास ये लिखेंगे। ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो यहाँ तक आपने लिख दी है। और उसके बाद आपने क्वालिफ़िकेशन में जाना है कि आपकी जो क्वालिफ़िकेशन है वो क्या है, हाईएस्ट क्वालिफ़िकेशन क्या है, मास्टर डिग्री है या मैट्रिक या इंटर, कुछ भी है वो आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा कुछ यहाँ पे इशू नहीं है कि आप कोई लाजमी बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे हो तो फिर ये आप कर सकते हैं। ये होगी हमारी क्वालिफ़िकेशन, और उसके बाद हम प्रोफिशिएंसी इंटरेस्ट, यहाँ पे जो भी आपको ठीक लग रहा है आप उसको क्लिक करके यहाँ पे जो है वो कर देंगे ओके। यहाँ पे कौन सी कोर्सेज आप सीखना चाह रहे हैं वो आप लिख देंगे, ठीक है। और मैं यहाँ पे वैसे ही लिख रहा हूँ, ठीक है। तो आपने अपना पढ़ के जो भी है यहाँ से बिल्कुल कोशिश कीजिएगा ठीक आप सही बात चीज़ें लगाएं, और उसके बाद हम कर देंगे सबमिट। अगर कोई भी एंट्री यहाँ पे मिसिंग हुई
تو وہ ہمیں شو کر دے گی. یہاں پہ دیکھیں تو CNIC مسنگ ہے، وہ یہاں پہ نہیں ہے آ رہا. میں نے ایک فرضی سا لکھ دیا یہاں پہ، ٹھیک ہے، اور اب اس کو سبمٹ کر دیتے ہیں. اگر پھر بھی کوئی چیز مسنگ ہوئی تو کر دیں گے. اب یہاں پہ دیکھیں وائی ڈو یو وانٹ ٹو جوائن کورسز، تو ہم یہاں پہ لکھیں ٹو فائنڈ امپلائمنٹ، ٹو اسٹارٹ فری لانسنگ، یہاں بھی ہو گیا اوکے. اور اس کے بعد اگر کوئی مزید مسنگ ہے تو وہ بھی آ جائے گا. یہ اوکے ہو گیا یہاں پہ. اور اس کے بعد ہم یہاں پہ دیکھیں تو ہماری پروفائل ریڈی ہے، اپلوڈڈ ہو چکی ہے. اور اس کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے، ہم چلے جائیں گے ہوم پیج کے اوپر، اور ہوم پیج پہ جائیں گے تو ابھی ہماری چونکہ ای میل ایکٹیویشن جو ابھی باقی ہے تو ہمیں تھوڑا سا ویٹ کرنا پڑے گا. اور جیسے ہی یہاں پہ ای میل آ جائے گی تو اس کو ہم لنک کے اوپر کلک کریں گے. اور لنک کے اوپر کلک کریں گے تو پھر جو ہم آگے ہیں پروسیس ہمارا ہے وہ ہم کر لیں گے، یعنی کورس ریجسٹر کر لیں گے. دوبارہ سے ریسینڈ کر دیتے ہیں ایک دفعہ لنک، اور انہوں نے کہا جی لنک آپ کا چلا گیا ہے. بعض کو تھوڑی سی دیر لگتی ہے. اگر آپ یہاں پہ دیکھیں ای میل لنک ہمارا آ چکا ہے. یہاں اب ہم جو ہے نا جسٹ اس کو اوپن کرتے ہیں ای میل کو، اور یہاں پہ دیکھیں انہوں نے کہا ہے if the link given is not clickable please copy and paste it into the address bar. یہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم اس کو کلک کرتے ہیں سمپل، اور یوں ہمارا میسج ہو گیا کنگریچولیشن یو ہیو ایکٹیویٹڈ یور اکاؤنٹ سکسیسفلی. اب ہم اس کو لاگ ان کریں گے یہاں سے، اور ای میل ہمارا وہی جو جس کے ساتھ ہم نے یہ اکاؤنٹ بنایا ہے سائن ان کرتے ہیں. اور پروفائل اس دوران ہم اپنی بنا چکے ہیں. یہ ہم دوبارہ سے لاگ ان ہو چکے ہیں اپنے ای میل کے ساتھ، اور اب ہماری جو پروفائل ہے وہ کمپلیٹ ہو چکی ہے. یہاں پہ دیکھیں تو جو میں نے آپ کے ساتھ نام لکھا تھا ویو خان پور، وہ یہ آ رہا ہے. اور یہ نام میں نے اس لیے لکھا تاکہ آپ کے ساتھ جو چیزیں ہیں نا وہ کلیئر ہو جائیں. اور اب ہم نے جسٹ اتنا کرنا ہے، چونکہ ہم نئے اسٹوڈنٹ ہیں تو یہاں پہ کلک کریں گے اور ہم نے انرولمنٹ کرنی ہے کہ کون کون سے کورسز ہم نے کریں. اس وقت ہماری سامنے اسکرین کے اوپر 15 کے قریب کورسز ہیں. اب اگر میں آپ کو یہاں پہ دکھاؤں گا، اگر آپ سیکوینس کے ساتھ 2 کرنا چاہیں تو کیا ہم 2 کر سکتے ہیں؟ ایسا نہیں ہے، یہ 2 ہو چکے ہیں ہمارے. اچھا، جو نئے اسٹوڈنٹ ہوں گے نا، یہاں پہ میں نے یہ اس لیے کیا ہے تاکہ جو ایرر آئے گا نا وہ آپ کے سامنے آ جائے. اب ہم نے سیکوینس کے ساتھ ایفیلیٹ مارکیٹنگ اور آٹو کیڈ سلیکٹ کیا، سیو کرنے کی کوشش کی تو یہاں پہ ایک میسج آ گیا ڈیئر ٹرینی فری لانسنگ از اے مینڈیٹری کورس، یو may چوز 1 more کورس فار یور چوائس. ٹھیک ہے، اب ہمیں کرنا کیا ہے، ہم نے یہاں پہ ایک تو فری لانسنگ کو لازمی کرنا ہے. اب اس کے ساتھ دیکھتے ہیں کہ گرافک ڈیزائننگ کر لیتے ہیں اور اس کے ساتھ سیو کرتے ہیں تو یہ سیو ہوتا ہے ہمارا، تو یہ انرولمنٹ سیوڈ ہوتی ہے. اب تیسرے کے ساتھ کر کے دیکھ لیتے ہیں کہ 3 بھی کورسز کر سکتے ہیں، کیونکہ پہلے جو بیچز تھے اس میں 2 ہوتے تھے. تو یہاں پہ کوئک بک کو ایڈ کرتے ہیں تو میسج آتا ہے سوری یو کین ناٹ انرول 02، یعنی 2 کورسز سے زیادہ آپ نہیں کر سکتے. تو اب جو نئے اسٹوڈنٹس ہیں یقیناً جو نیا اکاؤنٹ جنہوں نے بنایا وہ نئے ہی ہوں گے، تو ہو سکتا ہے کہ پرانے لوگوں کا کچھ ای میل وغیرہ کا ایشو ہو اور وہ نئے اکاؤنٹ کے ساتھ لاگ ان کرنا چاہ رہے ہوں. فری لانسنگ اب آپ کے پاس لازمی ہے، باقی ان میں سے جو 14 کے بچتے ہیں اس میں سے کوئی بھی آپ کر سکتے ہیں. اب آپ کی مرضی ہے. کلاسز اس کی جو ہے وہ اگست سے سٹارٹ ہونی ہے، 31 جولائی تک ٹائم ہے آپ کے پاس کورس سلیکشن کا. اور یہاں پہ جو تصویر لگانے کی بات ہوتی ہے تو تصویر لگانا اگر آپ چاہیں تو ٹھیک ہے، اگر نہیں لگانا چاہ رہے تو کوئی بھی ایشو نہیں ہے. تو یہ تو تھی ہماری ویڈیو آج کی کہ ہم نے جو اکاؤنٹس بنانا ہے ڈیجی اسکل ویب سائٹ کے اوپر، یعنی سائن اپ کرنا ہے، وہ کس طریقے سے کرنا ہے. تو یہ میں نے سارا پروسیس آپ کو سمجھا دیا ہے. اور ایک چیز میں یہاں پہ بتا دوں کہ آپ جب ای میل کا ویٹ کر رہے ہوں گے، آپ ای میل سینڈ کر دیں گے شروع میں، اور پھر اس کے بعد جا کے ای میل کے ساتھ لاگ ان کریں اپنے اکاؤنٹ کو، اور وہاں پہ جو بیسک جو انفارمیشن ہے وہ پوٹ کر دیں، اور تب تک جو ہے وہ آپ کی ای میل بھی آ جاتی ہے. تو اگر نہیں ہوتی تو پھر آپ اس کو دوبارہ سے ریسینڈ کر کے دوبارہ سے یہاں پہ آ سکتی ہے ای میل. ویسا کوئی ایشو نہیں ہے. امید کرتا ہوں کہ یہ چیزیں آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گی. اب آ جائیں واپس، اور پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ کورس سلیکشن بھی میں نے آپ کو بتا دی ہے، تو باقی چیزیں بچی کیا، اور وہ بچا کے آپ ویو خان پور چینل کو سبسکرائب کر لیں، نوٹیفیکیشن آن کر لیں. بہت ساری چیزیں آپ تک انشاءاللہ پہنچتی رہیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.